क्लास 4th सब्जेक्ट उर्दू पार्ट 4 तो मौजू छु शेखुल आलम। सवाल छु इथ पे इसमें आम या इसमें नकरा से मुराद आम शख्स, आम जगह या आम चीज़ होता है। मसलन लड़का, गाँव, सेब। टेढ़े बच्चों इंग्लिशस मज तो पोर्मुत कॉमन नाउनस मुतलक। कॉमन नाउन गो इसमें नकरा या इसमें आम, तो अमुक मुराद गो आम शख्स, आम जगह या आम चीज़। मिसाल के तौर पर आम शख्स चुका आसन, सह काम अंजाम दिवन यस जन आम काम आसन। सह तिस खास काम अंजाम दिवन कि यम सह खास यह करार करना। इथे पे इतनस लिखित इसमें निकरा से मुराद आम शख्स, आम शख्स, आम जगह का आम जगह तिलिम होनस या आम चीज़। मसलन लड़का छु आम शख्स, लड़का छु वारिया दुनियास मज गाँव तुम वो पन्नसी कस्बस मज, पन्नसी इलाकस मज कत्या गाम छ, तुम गाम यन अतन मान आम ही। मगर अगर तुमो खास नाव दिमो, खास नाव दिमोक तेल बन सह पत इसमें मारिफा। तो सेब यह आम चीज़ वन वन तुम कर इसमें खास या इसमें मारिफा की तारीफ कीजिए। इसमें मारिफा गो इंग्लिशस मज वन प्रॉपर नाउन। तो इस लिखो इस पे इसमें खास या इसमें मारिफा से मुराद खास शख्स, खास जगह या खास चीज़ होता है। आम न कि बल्कि खास। खास सह शख्स मान यम दुनियास मज तिथ कारनाम कर, तिथ काम कर, या अल्लाह तालाहन तमिस तुथ रुतबा अता कोर्मुत सह ब्रोट खास करार दिन। मिसाल के तौर पर बह वन तय कह शख्स तुमसे इलाकस मज आसन, सह खास करार दिन। मिसाल के तौर पर डॉक्टर इकबाल खास। अल्लाह तालन बनो हर कह इंसान दुनियास मज बच बनित आयस, बच पे कर पत आव अख नाव दिन, और नाव दिथ युथु नाव दिन। मिसाल के तौर पर कंस बचस नाव तलहा, युथु अमिस नाव दित तलहा, यह बनो पाने खास। क्या युथ तलहा दुनियास मज कहीं। तलहा नावक वारिया शुर, मगर युथ तलहा कह। अमिस मज अल्लाह ताला तिम खूबी थम गो अतन यह पान त हता कि सह खास काम कर या ना कर, ये अमिस कह नाव दिमो, सह नाव दिथु यह खास बनन। और बाकी गई तुम शख्स यम क्या रत कारनाम कर, रच काम अंजाम दिवन, और तुम तत खासन मज लबन यवन। अम पत कह आम खास जगह, खास जगह तुहद गाँव। गाँव अगर गाँव एतबार वुन सह तेल आम। अगर तथ कह पर्टिकुलर नाव दिमो, कह खास नाव दिमो, तो सह बन तत इसमें मारिफा, सह बन पे खास नाम। तुथ गाम कह तम ब्यूटी एतबार, जगह एतबार, अतुक रहन सहन एतबार, अतुक कल्चर एतबार, और यह खास करार दिन। सह गो तेली ये कह पर्टिकुलर नाव दिमो। अवे हर कह गाम पत बनन खास, न कि सह पत आम। अगर गाँव एतबार वोक, गाँव के एतबार से देखा जाए तेल आम। अगर नाव एतबार वोक और पत तुम खास बनन। तो इथे पे कह खास चीज़ जन सह चीज़, कह पर्टिकुलर चीज़ जन प्रॉपर ना कि बल्कि आम कह। और तम चीज़ सह काम सह चीज़, तमिक चीज़ सह काम अंजाम दिवन यह जन बाकी चीज़ों सह अंजाम दिवन कह। तो और इसलिए सह चीज़ ही पता अतन खास करार दिन। टैठे बच्चों ब्याक एक्सरसाइज इस पर नीचे दिए गए
الفاظ کی ضد لکھیے. تو چھو وۄنۍ ضد لیکھان یعنی کہ انگلشس منٛز چھُ تۄہہِ پوٚرمُت اپوزٹس یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ وَنان چھُو تَتہِ باے گٲل مین وومین ڈے نایٹ ییٚتٮ۪ن چھُ وۄنۍ راتھ اَتھ چھُ ضد دِنۍ. اِسلیے پٲٹھۍ چھُ اصلی اصلی چھُو تۄہہِ پَیی اصلی کانٛہہ چیٖز گوٚو نقلی نقلی چیٖز. نیک نیک گوٚو سُہ نیک اِنسان نیک اِنسان رُت اِنسان یُس زَن رٕژٕ رٕژٕ کامہِ چھِ کران گوٚو نیک اِنسان. أسۍ لیکھو اَتھ اپوزٹس منٛز لیکھوس أسۍ ضِدس منٛز لیکھوس بد یعنی کہ بد انسان. نامور کوئی نامور شاعر ہوتا ہے تو کوئی انسان نامور ہوتا ہے کوئی نامعلوم ہوتا ہے لہذا اس لکھو اتن نامعلوم ہے. اسی طرح سے اچھا اس کا جواب آئے گا برا خیر خوائی بد خوائی. اگر نامورس ییٚتٮ۪ن یُس زن یہ لفظ چھُ نامور اگر أسۍ بدنام تہِ لیکھو اتٮ۪ن اگر کوئی انسان اچھائی کے اعتبار سے نامور ہوتا ہے تو کوئی انسان برائی کے اعتبار سے بدنام ہوتا ہے. لہذا بدنام بھی ہم لکھ سکتے ہیں اور نامعلوم بھی لکھ سکتے ہیں. آگے بڑھیں گے. اسی طرح سے نیچے دیے اور ایک سوال ہے خالی جگہوں کو مناسب الفاظ سے پور کیجیے. الفاظ آخر پر دیے ہوئے ہیں. بۄنہٕ کَنہِ چھِ آمٕتۍ یِم الفاظ یعنی کہ شادی بچپن ریاضت مایل بیٹی اور ترال. یِم چھِ کینٛہہ الفاظ یِم چھُو تۄہہِ یِمن خٲلی جاین منٛز پُرٕنۍ یِم خٲلی جایہِ چھو یِمو الفاظو سۭتۍ پٔرنہِ. لہذا شیخ نور دیٖن سے ہی عبادت گوٚو. لہذا گۄڈنِکِس سوال گۄڈنِکِس یُس زن ڈیش چھُ اتھ منٛز یی أسۍ شیخ نور دیٖن بچپن سے ہی عبادت و ریاضت اس لیے اس کا جواب ہے ریاضت کی طرف اور تیسرے کے جواب مائل تھے. آپ کی شادی اس کا جواب ہے شادی ہے 1 2 3 یعنی کہ 4th ون کو کیا آئے گا جواب شادی. ڈاکٹر صاحب ترال اس کا جواب ہے ڈاکٹر صاحب ترال یہ والا ہے. میں اکبر دین کی بیٹی اس کا جواب ہے اکبر دین کی بیٹی زائدت کے ساتھ ہوئی. آج کے لیے اتنا ہی. خدا